अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं SGH न्यूज़ में हूं ज़हीर अहमद। नाज़रीन, एक तो आर्मी चीफ साहब ने रिस्पॉन्ड किया, रद्दमल दिया अपना, पहली दफ़ा किस जगह पे रद्दमल दिया, इस पे बात करेंगे इमरान खान साहब के ख़त के हवाले से। और दूसरा, PTI के अंदर जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, जिस तरह शेर अफजल मरवत के हवाले से है और दूसरे हवाले से है, उस पर बात करते हैं। शुरू करते हैं हम लड़ाई जो अंदरूनी तकसीम है, इसमें क्या शेर अफजल मरवत साहब को निकाला जाना चाहिए या निकाला जाना चाहिए था। जो ख़बरें आ रही हैं, अगरचे इस वक्त गौर अयूब वगैरह ने, गौहर ख़ान ने जो है वो इसके ऊपर वो रद्दमल दिया कि इस तरह की कोई बात नहीं है। लेकिन बहरहाल ये है, आपको याद होगा कि स्वाबी जलसा में हमने भी आपको बताया था कि स्वाबी जलसा में जिस वक्त सलमान अकरम राजा साहब तकरीर कर रहे थे, तो उस वक्त पीछे से उन्होंने नारे लगाने शुरू कर दिए थे और आए थे, और सलमान अकरम राजा साहब ने तकरीर रोकते हुए पीछे मुड़ के देखा था, और पीछे मुड़ के देखते हुए फिर उन्होंने कहा था कि जो भी हमारी पार्टी में, जो भी इसमें हमारे दरमियान नफाक डालने की, लड़ाई डालने की कोशिश करेगा, वो कामयाब नहीं होगा। फिर ऐसा हुआ कि जिस वक्त अली बिन गंडापुर साहब सामने आए तकरीर करने के लिए, तो अली बिन गंडापुर साहब के साथ ही वो भी स्टेज पर दोबारा आए। उन्होंने शेर और सरदार अली बिन गंडापुर खान और पता नहीं क्या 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 कि उनका तारफ़ करवाया, और इस तरह की थोड़े से उन्होंने जुमले बोले, तो जिसके हवाले से ज़ाहिर है पहले भी इनको एक्सप्लेनेशन मिल चुकी थी, वज़ाती वो जारी किया जा चुका था, इमरान खान साहब की तरफ से था। और इमरान खान साहब के पास सबसे ज़्यादा जो जाते थे पहले मिलने के लिए, जिनको इमरान खान साहब ने अलाउड भी किया हुआ था, वो थे शेर अफजल मरवत साहब। उसके बाद शेर अफजल मरवत साहब के ऊपर तले सोशल मीडिया के साथ कुछ मामला ऐसे चले, फिर उन्होंने सऊदी अरब के हवाले से बयान ऐसा दिया था, फिर कुछ ऐसे लोगों ने उनकी तारीफ़ें शुरू कर दी थी जो कि जिनको इस्टेब्लिशमेंट के करीब समझा जाता है। तो इन तमाम चीज़ों ने सवालात उठाए। तो इस वक्त अगरचे सलमान अकरम राजा साहब खुद भी ठीक है, उस तरह के एग्रेसिव नहीं हैं, वो भी जिस तरह ये जो मुज़ाकराती कमेटी की पहली मीटिंग हुई थी उसमें नहीं आए थे। इसी तरह जिस वक्त इलेक्शन हो रहा था तो इमरान खान साहब के मुकदमात में भी वो नहीं पहुंचते थे, लेट पहुंचते थे, उनके ऊपर बड़े सवालात उठते थे। लेकिन बहरहाल उनके हवाले से नरम हैं, ज़्यादा मज़ामती सियासत नहीं करते, इस तरह के सवालात ज़रूर हैं, लेकिन उनके ऊपर डाउट्स उस तरह से नहीं थे। इस वक्त देखा यह गया कि अली बिन गंडापुर, जिनको खुद इस वक्त सूबाई सदर के उससे ओहदे से उतारा गया है, वो कोई इतने ज़्यादा खुश नहीं है। तो इस वक्त जितनी भी तब्दीलियाँ जुनैद अकबर कर रहे हैं वहाँ पे, उसको उतने अच्छे तरीके से वो वेलकम नहीं करेंगे। और दूसरी तरफ इस मामले को शायद KP और पंजाब के हवाले से भी दरमियान उछाला जा रहा है कि जनाब पता नहीं शायद वो ये था। लेकिन शेर अफजल मरवत के ओवरऑल कंडक्ट को देखा जाए, तो जिस तरह मैंने बताया कि सऊदी अरब वाले मामले को देखा जाए, कुछ इस्टेब्लिशमेंट के लोग शामिल हैं जो इनकी तारीफ़ें करते थे। फिर उन्होंने सोशल मीडिया के हवाले से बयान दिए, फिर उन्होंने कुछ मौक़ों के ऊपर अपनी एक 1.5 इंच की मस्जिद बनाने की कोशिश की, और कई जगह पे वो नज़र भी नहीं आए थे, जिसकी अलीमा खान वगैरह ने कुछ कंप्लेंट्स भी की थी। तो ये मामला ज़रूर है कि उनके हवाले से सवालात उठते थे और उनके मामलात कुछ इस तरह नहीं थे। और देखा ये भी गया कि मीडिया के ऊपर आपने देखा होगा कि शोएब शाहीन पर पाबंदी है, लतीफ़ खोसा पे कुछ ऐसा पाबंदी रही, और लोगों पे पाबंदी रही, इनके ऊपर पाबंदी भी नहीं लगती थी। शायद इस वजह से कि जो एक बयानिया था तकसीम का, कि PTI के अंदर तकसीम है जो हुकूमत बड़े शौक़ से फैलाती है, कल परसों भी इन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि इनके अंदर धड़े हैं, उस बयानिया को शायद सूट करते थे शेर अफजल मरवत साहब। तो इस हवाले से कुछ सवालात ज़रूर हैं, नो, इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने मुजमा भी जमा किया बाज़ जगह पे। उन्होंने उस वक्त उन हालात में जिस टाइम कोई नहीं निकलता था, वह लोग इकट्ठे किए, लेकिन बाद में मामला जो थे वो उनके हाथ में नहीं रहे या उनके हवाले से सवालात उठे। तो ये मामला जो है वो इमरान खान साहब ने जो खुद फैसला किया है वो यकीनन कुछ सोच समझ के किया होगा। अब आते हैं जनाब आर्मी चीफ के हवाले से। सबसे पहले तो उन्होंने रद्दमल दिया, जो रद्दमल आया वो आपके सामने है कि मुझे कोई इस तरह ख़त मिला नहीं है, और अगर मिला भी होता तो मैं वज़ीर आज़म को भिजवा देता। इसके ऊपर जहाँ इधर सवालात उठते हैं काफ़ी सारे, वहाँ सवाल ये भी उठता है पहले तो उन सहाफ़ियों के हवाले से, जो सहाफ़ी सुबह शाम आके कहते थे कि ये इस्टेब्लिशमेंट, सवाल ही पैदा नहीं होता कि कभी सहाफ़ियों को इंगेज करेगी, सहाफ़ियों के साथ इंगेज करेगी, सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये उस तरह की नहीं है। पुराने वाले तो जितने भी थे वो नाम ले लेके बताते थे कि फ़लाँ भी सहाफ़ियों को इंगेज करता था, फ़लाँ भी मिलता था, लेकिन इधर तो है ही नहीं, इधर तो बिल्कुल अपना एक वो है। तो एक तो उनका वो एक गलत साबित हुआ, अगरचे वो फोरम ऐसा था वहाँ पे सहाफ़ियों का सामना हो सकता था, लेकिन वो अपने सवाल के जवाब देने की बजाय उसको गोल भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने एंगेज किया। तो वो जो सहाफ़ी एक अंदाज़े लगा रहे थे, सबसे पहले तो वो एक गलत साबित हुआ, और शायद उसके अंदर ये भी है कि अगरचे वो कह रहे हैं कि उन्हें ख़त नहीं मिला, ये एक बात जो है अजीब भी है
کہ خط جو ہے وہ یحییٰ آفریدی صاحب کو مل جاتا ہے چیف جسٹس صاحب کو، لیکن انہیں خط نہیں ملتا۔ یحییٰ آفریدی صاحب نے اس کے اوپر رسپونڈ بھی کیا اور رد عمل بھی دیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو انہوں نے بعد میں پی ٹی آئی نے جو لیٹر بھیجا ہے اس حوالے سے بھی کہ انہیں کافی ساری چیزوں کو حل کرنے میں مدد ملے گی، وہ مدد ملتی ہے یا وہ مخلص طریقے سے کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یہ بعد کی بات ہے، لیکن بہرحال انہوں نے اس کے حوالے سے رسپونڈ کیا۔ اب پی ٹی آئی کا موقف یہ ہے کہ آرمی چیف کا یہ کہنا ایروگینس ہے کہ جناب میں اس کو نہیں پڑھوں گا بھی نہیں اور میں بھجوا دوں گا، جبکہ آرمی چیف نے یہ بھی کہا کہ یہ گیمکس ہیں، یہ چالیں ہیں، چالاکیاں ہیں۔ تو اس حوالے سے ایک طرف تو ان کا تاثر یہ ہے کہ جناب وہ بالکل سیاست کے اندر انگیج نہیں کرتے یا اپنی کوئی رائے نہیں رکھتے یا سیاست میں، تو دوسری طرف اسی جملے میں انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ ان کی ایک رائے ہے اور بڑی سخت قسم کی رائے ہے کہ جناب چالیں ہیں، گیمکس ہے، یہاں سے ثابت ہو جاتا ہے کہ جناب وہ اس کے اوپر رائے رکھتے ہیں۔ اور پھر اگر آپٹکس کو دیکھا جائے تو جس طریقے سے الیکشن ہوا، جس طریقے سے ان کے جتنے بھی اسٹیبلشمنٹ کے قریبی صحافی اور سیاستدان آ کے بتاتے ہیں کہ آپ جو مرضی کر لیں، آپ کو یہ نہیں کرنے دیا جائے گا، آپ کو وہ نہیں کرنے دیا جائے گا، تو ظاہر ہے وہ اس حکومت کی تو اتنی پسلی نہیں ہے، تو وہاں پہ بھی ان کا ایک سامنے آتا ہے۔ اور عدالتیں فیصلہ سناتی رہی کہ آپ نے گرفتاریاں نہیں کرنی، عدالتیں فیصلہ سناتی رہی کہ فلاں کو ضمانت دے دیں، وہ ضمانت پہ رہا ہوتا تھا تو دوبارہ پکڑ لیا جاتا تھا۔ تو پھر معاملات تو ہیں سامنے کہ کسی کو زبردستی پارٹی چھڑائے گی، کسی کو کس طرح کہا گا۔ اور پھر سب سے بڑی بات ڈی جی صاحب کی، جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی وہ ٹاک ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جناب یہ انتشاری ٹولہ ہے، یہ بدماش ٹولہ ہے اور اس طرح ہے، تو وہ جو ایک ہے کہ رائے نہیں رکھنی یا اپنے آپ کو سیاست سے دور رکھنا ہے، وہ تو بالکل سب کے سامنے ہے۔ اور اس حکومت، جس حکومت کو نو ڈاؤٹ آئینی طور پر تو پریکٹیکلی تو یہی ہے کہ وزیر اعظم ہی سربراہ ہے اور کوئی نہیں ہوتا، لیکن پریکٹیکلی اگر آپ دیکھا جائے تو جس طریقے سے وزیر اعظم صاحب سپہ سالار کو ہر چیز کے اندر کریڈٹ دیتے ہیں، چلے دینا بنتا ہے بھی ہے، لیکن وہ جس انداز سے دے رہے ہوتے ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہے، اس کے اوپر بھی سوالات اٹھتے ہیں۔ اور جس طریقے سے حکومت نواز شریف کے حوالے سے جس طرح رائے رکھی جاتی ہے اسٹیبلشمنٹ میں، وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ تو یہ نہیں ہے کہ جناب صاحب جو پریکٹیکلی وزیر اعظم جو ہیں وہ سارا کچھ کر سکتے ہیں۔ جس حکومت کے وزراء خود آ کے کہہ رہے ہوں کہ فلاں فائنانس منسٹر، فلاں وزارت داخلہ جو ہے وہ ہماری حکومت کی چلنے کی گارنٹی ہے، تو وہاں پہ یہ کہنا کہ جناب انہیں دلچسپی کسی کو کوئی نہیں ہے، تو یہ سوالات ضرور اٹھتے ہیں۔ اور جس ملک کے اندر یہ کہا جائے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ فلانے کی مدد سے آتی ہے یا فلانے جو پورے کر کے دیتے ہیں، نمبرز پورے کر کے دیتے ہیں، پھر 26ویں آئینی ترمیم کے اندر چلے ووٹ آف نو کانفیڈنس تو پہلے والے اسٹیبلشمنٹ کے انڈر ہوا تھا، جو کچھ بھی ہوا اس میں ہاؤس ٹریڈنگ ہوئی، جو کچھ ہوا، یہ 26ویں ترمیم جس طریقے سے ہوئی، 26ویں ترمیم میں جس طریقے سے جو دو چار ممبرز تھے ان کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا وہ سب کے سامنے ہے، اور وہ کرنے والے کون تھے؟ ظاہر ہے اگین پھر وہی سوال اٹھتا ہے کیا وہ حکومت نے کیا تھا یا کیا وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہوا تھا؟ تو یہ اتنا معاملہ سمپل نہیں ہے جتنا اس کو سمپلیفائی کر کے جناب صاحب بالکل وہ کیا جا رہا ہے۔ اور پھر وہ سابق وزیر اعظم ہیں، ان کے اگر کوئی ہیں تو، اور پی ٹی آئی کا یہ بھی موقف ہے کہ انہوں نے جواب چاہا نہیں تھا، وہ تو ایک اوپن لیٹر تھا، اور اوپن لیٹر جو ہے وہ پہنچا دیا جاتا ہے، اپنے جو معاملات ہیں ان کو پہنچا دیا جاتا ہے، تو ان کا یہ بھی تھا کہ وہ پھر میڈیا کے اوپر بھی آ جاتی ہیں اس طرح کی چیزیں، جو میرے خیال میں یہ دیکھتے ہیں یہ سلسلہ اب کیا چوتھا لیٹر لکھا جائے گا یا نہیں لکھا جائے گا عمران خان صاحب، اور پھر آرمی چیف نے جو رد عمل دیا اس کے اوپر عمران خان صاحب کا رد عمل کیا ہوگا، یہ دیکھنے والی۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔